बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एमपी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के इलाके बाजोड़ में दहशतगर्दी का एक बदतरीन सानहा पेश आया जिसने सानहे कारसाज की याद दिला दी। 40 से ज़ायद कीमती जानें ज़ाया हो चुकी। गुज़िश्ता रोज़ जो सानहा हुआ, 200 से ज़ायद ज़ख्मी हैं और 20 से ज़ायद की हालत ख़तरनाक बताई जा रही थी। ये मामला खैबर पख्तूनख्वा में क्यों हो रहे हैं और इसके हवाले से 2-3 दिन पहले मैंने एक वीलॉग किया था, उसमें क्या था उस पर भी हम बात करेंगे। और इसके हवाले से इमरान खान ने किस तरह जो है वो अपना इसका एतराफ़ किया है, उस पर भी हम बात करेंगे। और उसके बाद फिर हम बात करेंगे शहबाज शरीफ ने जो गुज़िश्ता रोज़ एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया है, इस मौजू पर भी हम तफसील से बात करेंगे। तो इसलिए नाज़रीन, आपसे इल्तमास है कि अगर आपको हमारा चैनल पसंद आए तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन दबा दीजिएगा। आपका सब्सक्राइब करना और शेयर करना मेरे लिए एजाज़ की बात होगी और ये मेरी बहुत बड़ी हेल्प होगी। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ खैबर पख्तूनख्वा के इलाके बाजोड़ में दहशतगर्दी की एक बदतरीन वारदात हुई जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान ग्रुप के 40 से ज़ायद अहम तरीन जो कारकुनान थे या मकामी सतह पर जो अहम लोग थे, उनकी शहादत हुई। दिल खराश वाक़या, 200 से ज़ायद ज़ख्मी, 20 से ज़ायद की हालत ख़राब है। और ये भी जो है वो तवक्को ज़ाहिर की जा रही है कि ये जो हलाकतें हैं इनकी तादाद में मतलब आज तक जो इजाफा भी हो सकता है, यानी ये 50 से ज़ायद भी हो सकती हैं। नाज़रीन, इस सानहे ने जो है सानहे कारसाज की याद दिला दी है। आखिर खैबर पख्तूनख्वा में टीटीपी की तरफ से एएनपी और जेयूआई मौलाना फजल रहमान ग्रुप को ही निशाना क्यों बनाया जाता है, और इसके जो मामला हुए हैं जिसमें अपना खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को सबसे ज़्यादा इन चीज़ों को बर्दाश्त करना पड़ा है और बहुत ज़्यादा नुकसान हुए हैं। जिस तरह हाल ही में ज़ोब में एक सानहा हुआ और उससे पहले पेशावर में पुलिस लाइन में जो कुछ हुआ और इसके बाद जो पुलिस एहलकारों पर जो मामला हुए। नाज़रीन, ये तसलसल हैं। मैं कहता हूँ कि अगर हुकूमत में तप्पड़ है, अगर आप में हिम्मत है, तो ये जो 40 या 50 से ज़ायद शहादतें हैं इनके और जितने भी पुलिस एहलकार शहीद हुए हैं टीटीपी के दहशतगर्दों के हमलों में, इनकी FIR बराह रास्त जनरल कमर जावेद बाजवा, जनरल फैज़ हमीद और इमरान खान के खिलाफ दाखिल की जानी चाहिए। नाज़रीन, एक तरफ जहां ये वाक़या हुआ उसके फौरन बाद इमरान खान ने जो है वो वीलॉग किया और उस वीलॉग में बाजोड़ सानहे को टीटीपी की इंतकामी कार्रवाइयों से जोड़ने की कोशिश की। और इमरान खान ने जो है वो टीटीपी की सेटलमेंट के हवाले से और अफगान हुकूमत के मामला पर क्या कहा, जरा आप मुलाहिजा फरमा लें। सबसे बेहतरीन ताल्लुकात थे तालिबान से, क्योंकि पाकिस्तान ने दुआ की, टॉक्स करवाई, अमरीकनों को इनके साथ बैठाया, तो सबसे करीब तो हम थे। तो असूलन तो हमें सीधी तौर उसका फ़ायदा उठाना चाहिए था। और ये जो ट्रांजिशन थी जिसमें वो हमारी मदद करने के लिए तैयार थे कि जो टीटीपी को यहाँ सेटल करना था उसमें हम पूरी तरह तवज्जो देते, उनका बंदोबस्त करते कि जब वो यहाँ आना था उस मसले को वहाँ हल करते, और अफगान गवर्नमेंट पूरी तैयार थी मदद करने के लिए। दूसरा, इनकी रीसेटलमेंट पे हमने पैसा खर्च करना था। अब ये जितने भी 30 से 40 हज़ार या 45 हज़ार लोग जो वापस आ रहे हैं, जिनमें से 5 से 7 हज़ार फाइटर हैं, इनको रीसेटल करना था हमने वहाँ। और ये सबको पता था बड़ा मुश्किल है। हमारे जो KP के लोग हैं जो मलाकंड में ख़ास तौर पे, उन्होंने बताया हमें कि वहाँ इनकी दुश्मनियाँ हो गई हैं, वहाँ कोई कत्ल है, ये जब वापस आएंगे मुश्किलें पड़ेंगी, वो सब पता था। लेकिन क्या करते हैं, 30-40 हज़ार लोग तो कहीं नहीं, आप उनको तो अफगानिस्तान में तो नहीं वो रखना चाहते थे, तो उन्होंने आना तो वापस ही। दूसरा, इनकी नाज़रीन, ये इमरान खान का बराह रास्त एतराफ़ है। और आपको याद होगा कि जब अमेरिका यहाँ का इनखला हुआ था और जो है वो जिस तरह तालिबान ने टेक ओवर कर लिया था, उसके फौरन बाद उसी दिन
जनरल फैज हमीद का काबुल में जाना और फिर ये कहना कि एवरीथिंग विल बी ऑल राइट, तो अब वो जो एवरीथिंग ऑल राइट थी वो कहाँ गई? जिस तरह आपने दहशतगर्दों को तकरीबन इब्तदाई तौर पर शायद 25,000 जो है वो टीटीपी के लोगों को यहाँ पे लाकर न सिर्फ सेटल किया गया, बल्कि जो टीटीपी के लोग यहाँ दहशतगर्दी की संगीन तरीन वारदातों में मुलविस थे, कुछ को सजाएं मौत हो चुकी थी, कुछ को उम्र कैद की सजाएं सुनाई जा चुकी थी, उनको रिहा करके जेलों से और उनकी रीसेटलमेंट के लिए पीटीआई ने जो है वो एक इन्वेस्टमेंट की। और जिस तरह ये पहले भी मैं दिखा चुका हूं कि ये मेरे वीलॉग का जो थंबनेल था, इस थंबनेल से मैंने आपको बता दिया था कि इमरान खान की हिफाजत के लिए टीटीपी सरगर्म हो गई है, दहशतगर्द टोला सरगर्म हो गया है। अगर इमरान खान को गिरफ्तार किया जाता है या अगर इमरान खान को इंतखाबी अमल से बाहर करने की कोशिश की जाती है तो फिर इंतखाबात को सबोताज किया जाएगा और मुल्क में दहशतगर्दी की आग भड़क उठेगी। और जिस तवातुर के साथ जो है वो ये हमले हुए हैं, उसके बाद आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि इनको लाके और यहाँ पे सेटल करके होना तो ये चाहिए था कि जैसे ही बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश करते इनके भेजे उड़ा दिए जाते, इनको गोलियों से भून दिया जाता, लेकिन इनकी जेबों में पैसे डाले गए। और आज कोई है जो जनरल फैज से पूछे, कोई है जो जनरल बाजवा से पूछे और इनके टाउट इमरान खान से पूछे कि ये जो जिन माओं की गोदें उजड़ रही हैं, जिन जो है वो बापों के बेटे मर रहे हैं और जिन बच्चों के बाप वहां पर शहीद हो रहे हैं, ये क्या है? तो इनके कत्ल की एफआईआर बुनियादी तौर पर जनरल फैज, जनरल बाजवा और इमरान खान के खिलाफ दाखिल होनी चाहिए। ये सानहात जो हैं ये बिल्कुल जिस तरह जो है वो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का रास्ता रोकने के लिए उस वक्त की जो दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशंस थी वो मुतहरिक हो गई थी, और जिस तरह यही टीटीपी जिन्होंने सानहे कारसाज किया और फिर यही टीटीपी जिन्होंने जो है वो लियाकत बाग में मोहतरमा पर खुद का हमला किया और मोहतरमा की शहादत हुई। तो बहरहाल हम कुछ कह तो नहीं सकते, दुख इतना बड़ा है कि उसको लफ्जों से बांटा नहीं जा सकता। ये दर्द इतना बड़ा है कि जिसको हम मतलब नहीं बांट सकते लफ्जों में। ये लफ्ज मतलब इस वक्त जो ये जख्म है, ये लफ्ज उन जख्मों के लिए मरहम भी साबित नहीं हो सकते। तो बहरहाल कहते हैं ना कि किस किस हाथ पे तलाश करूं अपना लहू के सारे शहर ने पहन रखे हैं दस्ताने। यहाँ तो 3 लोग हैं और तीनों ही लोग मुल्जिम हैं इस दहशतगर्दी के, मुल्जिम हैं दहशतगर्दों को यहाँ सेटल करने के और उनको उनकी आबादकारी के और उनको मजबूत करने के, इस इन्वेस्टमेंट के, और आज वो इन्वेस्टमेंट इनके काम आ रही है। नाज़रीन, आपने देखा होगा कि जो है वो गुज़िश्ता शब एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इमरान खान से मुतालिक इंतहाई अहम तरीन और सनसनीखेज बातें की और संगीन नोयत के इल्ज़ामात भी आयद किए। नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से भी उन्होंने कहा, लेकिन हमारे दोस्तों को कुछ बहुत ज़्यादा जल्दी होती है। तो जैसे ही उस निजी टीवी चैनल ने और उस पर सलीम साफ़ी साहब के प्रोग्राम जिरगा का प्रोमो चलाया तो सब उस प्रोमो को लेकर और लग गए, लेकिन हकीकत क्या थी वो बहुत पीछे रह गई। नाज़रीन, शहबाज शरीफ ने अपने इंटरव्यू में कहा, पहले मैं आपको इंटरव्यू के जो मंदरजात हैं उन जो वो बता देता हूँ, जो खास बातें हैं, उसके बाद फिर हम बात करते हैं कि ये मामला असल में शहबाज शरीफ ने किस तरफ बात की है। नाज़रीन, उन्होंने कहा कि इमरान नियाजी की जो मुल्क दुश्मनी कोई ढकी छुपी नहीं है। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को सियासत से आउट करने और उनकी जबान बंदी के लिए झूठी साजिशों में उनको सजा दिलवाई गई और साकिब निसार ने साजिश का जाल बुना। उन्होंने कहा कि जिन्होंने मुल्क के खिलाफ साजिश की है उनके खिलाफ शफाफ एहतसाब होना चाहिए, शुरू से लेकर अब तक शफाफ होना चाहिए। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ चंद हफ्तों में वापस आएंगे
اور چند ہفتوں میں واپس آ کر آئین اور قانون کے مطابق جو بھی معاملات ہیں، مقدمات ہیں، جو بھی ہیں، ان کو وہ فیس کریں گے۔ ناظرین، انہوں نے کہا کہ اس وقت عدلیہ کی یہ حالت ہے کہ عمران خان کو 18 منٹوں میں 18 ضمانتیں مل جاتی ہیں، اور ہمیں ایک ایک ضمانت کے لیے ایک ڈیڑھ سال تک عدالتوں کے دھکے کھانے پڑتے تھے۔ انصاف کا دوہرا معیار ہے۔ تو انہوں نے جو ہے وہ مزید کہا کہ عمران خان نے ملک کی معیشت، خارجہ پالیسی، توشہ خانہ، شوگر اسکینڈل، مالم جبا کیس اور سونامی ٹری کیس، اور اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے وہ یعنی ملک کو تباہ کر دیا۔ یعنی نیب نیازی گٹھ جوڑ نے ملک کی معیشت کو بری طرح سے تباہ کیا، اور یہاں تک کہ جو بیوروکریسی تھی یا جو انویسٹرز تھے، ان کے دلوں میں نیب کا خوف بیٹھ گیا تھا اور وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ نہیں کرتے تھے۔ ناظرین، انہوں نے کہا کہ جو 9 مئی کا معاملہ ہے، یہ اس کا موازنہ عمران خان کی جو کرپٹ پریکٹسز ہیں ان کے ساتھ کبھی نہیں کیا جا سکتا۔ 9 مئی ایک بہت بڑی سازش تھی۔ ناظرین، 9 مئی کے فوراً بعد میں نے ویلاگ کیے تھے 2، اس میں نے واضح طور پر کہا تھا کہ 9 مئی پی ٹی آئی کا معاملہ نہیں تھا، یہ فوج کے اندر بغاوت تھی۔ اس وقت وہ جو تھمبنیلز ہیں وہ بھی آپ کی اسکرین پر ہیں، اور کب کے ہیں یہ بھی اس پر درج ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی جو 9 مئی کا معاملہ تھا اس میں فوجی افسران بھی ملوث تھے، ان کے خاندان بھی ملوث تھے، ان کی عورتیں بھی ملوث تھیں، جس کا بنیادی مطلب تختہ الٹنا تھا حکومت کا، جن کا بنیادی مقصد چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر کو منصب سے ہٹانا تھا، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ملک میں ایک خانہ جنگی کی صورتحال پیدا کرنی تھی، اور 9 مئی کا سرغنہ چیئرمین پی ٹی آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو اس وقت ہم یہ چاہتے ہیں کہ جتنے بھی ادارے ہیں وہ اپنا کام صحیح طریقے سے کریں اور آئینی حدود میں رہ کر کریں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے جو نیب قوانین میں جو ترامیم کی، ان کا بنیادی مقصد صرف یہ تھا کہ بیوروکریسی میں انویسٹر جو سرمایہ کار تھے ان میں جو ایک ڈر تھا نیب کا، نیب نیازی گٹھ جوڑ کا، وہ ڈر ختم ہو، وہ خوف ختم ہو، تاکہ پاکستان میں سرمایہ کاری کا سلسلہ یا جو ترقی کا سلسلہ ہے وہ چل پڑے، وہ آگے بڑھے۔ انہوں نے جو ہے وہ مزید کہا کہ عمران کے خلاف جو چیزیں، جو باتیں میں نے کہی ہیں 9 مئی کے حوالے سے، یہ محض باتیں نہیں ہیں، اس کے ٹھوس شواہد ہمارے پاس ہیں، ٹھوس شواہد، اور اس حوالے سے ادارے اپنا کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس کے دستاویزات ہیں، آڈیوز ہیں، ویڈیوز ہیں، اور اتنے ثبوت ہیں کہ جو ناقابل تردید ہیں، اور اس حوالے سے تقریباً کام مکمل ہو چکا ہے۔ ادارے ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، اور سائفر کا معاملہ بھی اپنے منطقی انجام کو پہنچے گا، اور توشہ خانہ کا بھی۔ اب یہ معاملات عدالتوں میں ہیں، اب عدلیہ اس کا کیا کرتی ہے، اب یہ دیکھنا ہے۔ ناظرین، وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ سپریم کورٹ کے اچھی شہرت رکھنے والے جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جس طرح عمران نیازی نے ریفرنس بھیجا، کوئی اندھا، عقل کا اندھا بھی اس طرح نہیں کر سکتا تھا جس طرح جو ہے وہ عمران نیازی نے یہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ تمام اداروں کو آئینی دائرہ کار میں رہ کر پاکستان کی ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ عمران کے تباہ کن فیصلوں نے جو ہے وہ مجھے بہت پریشان کیا، مجھے کسی اتحادی نے پریشان نہیں کیا۔ اتحادی متحد اور منظم طریقے سے ہمارے ساتھ چلے، ہم نے جو بھی فیصلے کیے وہ باہمی مشاورت کے ساتھ کیے، لیکن عمران نیازی کے جو فیصلے جو ماضی کے کر کے گیا تھا وہ میرے لیے بہت زیادہ پریشانی کا سبب بنے۔ انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ اس وقت آنے والے عام انتخابات کے حوالے سے جب ان سے دریافت کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ مطلب اتحاد کسی سے نہیں کریں گے، البتہ جہاں ضرورت ہوگی وہاں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے، اور جہاں ضرورت نہیں ہوگی وہاں ہم اپنے بندے کھڑے کریں گے۔ جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ اگر مسلم لیگ نون جو ہے وہ اکثریت حاصل کر لیتی ہے تو پھر وزیر اعظم کا امیدوار کون ہوگا، تو شہباز شریف نے پورے یقین کے ساتھ کہا کہ نواز شریف صاحب، اور انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی واپسی اب صرف چند ہفتوں کی بات ہے، اور نواز شریف آ رہے ہیں۔ تو ناظرین، عمران اپنا وزیر اعظم صاحب نے 9 مئی کے حوالے سے جو باتیں کی ہیں، لیکن یہ اس وقت تک محض باتیں ہیں،
اس کے حوالے سے قومی سلامتی کمیٹی کے 2 اجلاس ہو چکے، رزلٹ 0۔ اس وقت تک کابینہ کے مختلف اجلاس ہو چکے، نتیجہ 0۔ فارمیشن کمانڈرز کانفرنس 3 روز ہو چکی، نتیجہ 0۔ مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو گرفتار کرنا مطلب ایک ناممکن سی بات لگتی ہے کہ ادارے بے بس ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ میں جس طرح ان کی سہولت کاری ہوتی ہے، جس طرح ان کو بچایا جاتا ہے، جس طرح ان کو تحفظ فراہم کیا جاتا ہے، اس وقت اگر کچھ کرتے ہیں تو رزلٹ کیا نکلے گا۔ الٹیمیٹلی ظاہر ہے شہباز اپنا گڈ ٹو سی یو والا انصاف جو ہے وہ عمران خان کو مل جائے گا، تو اس لیے بھی کچھ چیزوں کو جو ہے وہ لنگران کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ آگے معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ اور 9 مئی کا جو معاملہ ہے وہ ابھی تک ایک حکومت جا رہی ہے، مطلب باقی چند دن بچے ہیں، یعنی 11 اگست کو حکومت ختم ہو جائے گی، لیکن عمران خان کا یہ حکومت کچھ بھی نہیں کر سکی سوائے 1-1.5 دن اس کو نیب کی تحویل میں رکھنے کے، جہاں بھی ان کی خدمت کی گئی، جہاں بھی ان کو مشروبات پیش کی گئیں، جہاں ان کو ان کے من پسند کھانے پیش کیے گئے، اور پھر مرسیڈیز میں بٹھا کر ملزم کو سپریم کورٹ میں پیش کیا گیا، اور پھر اس کو کہا گیا گڈ ٹو سی یو۔ تو ناظرین، گڈ ٹو سی یو کا جو معاملہ ہے، یا جس طرح یہ ہیں، یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے اور ختم ہو جائیں گی۔ ظاہر ہے 15 ستمبر کے بعد جب یہ چیف جسٹس ہی نہیں رہیں گے، اس ملک میں 2 فتنے ہیں جنہوں نے اس ملک کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا۔ ایک فتنہ عمران خان ہے، دوسرا فتنہ چیف جسٹس ہیں، جنہوں نے اس ملک کو، ملک کی معیشت کو، ملک کے اقتصادیات کو، ملک کے نظام عدل کو، ملک کے اخلاقیات کو بہت بری طرح سے متاثر کیا، جنہوں نے کرپشن کو پروموٹ کیا، جوڈیشل کرپشن کو پروموٹ کیا، جوڈیشل تعصب کو پروموٹ کیا، جہاں میرٹ کے جنازے نکالے گئے۔ تو باتیں تو کرنے جیسی بہت ساری ہیں، لیکن ٹائم کی بہت زیادہ کمی ہے، تو اس لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ فی امان اللہ۔